أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। दुनिया दी मुसलमान कुनसी अगर अमीरुल मुमिनीन फयखपुना पैगंबर ज़ुख व चिक इन जसना मंग फला नाराहत गुत मंग फो कबूल मत पैगंबर न अली चिक इन जरबे फो कबूल मत, लेकिन आयात बय्यना दी रोशनीनु अहादीस नबवी रोशनीनु दिन इसका चिक इन जरे दलील मंग फेनु इशारे बेसत अदोन यस्सुम तबरुकन नमूने तौर के खत्मल जुफुलगत दी मतलब को 10 मिनट पर ज्यादा गमत आखिर तक अगर नजर दसना हो दसना आखिर तक दसना फायदेमंद इन मिट्टी मतलब चिक इन अगर कि पैगंबर गिरान कदर इस्लाम शपो अफजल मौजूदात व अशरफ मखलूक़ात अम्बिया गंगा पचे अफजल अइमे मासूमिन गंगा पचे अफजल इन, लेकिन कुरान व अहादीस रोशनी का अमीरुल मुमिनीन अज चंद जहत पैगंबर ने दसे चोख पैगंबर ने दसे चिक इन दरे दो यानी मदस्तलत दोनों चिपो आये तथहीर इन आये तथहीर पो पंजतन पाक अथर अहली बेद शान खुदा से नाजिल बेसत अहली बेद पाको मुनज़्ज़ह ताहिरो मुतहर इन जरे दे आयुदो कसल जुमत अहली बेद गुन फर चिपो पैगंबर अमीरुल मुमिनीन इन अली ने पैगंबर निस्को पाको मुनज़्ज़ह ताहिरो कदासत इन जरे खुदा सी कसल जुमत इशारा काफी इन दोनों चुप आये मवद्दत इन कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा ज़विल कुर्बा ये महब्बत को खुदा से वाजिब करार तंस खुदा का सल्मुस ए रसूल ज़र उम्मत कुल्ला ngस अजर रिसालत तलब यामत बल्कि ngस तलबियत मवद्दत ज़विल कुर्बा ये महब्बत ज़विल कुर्बा ये मवद्दत को ngasi मुतालिबा बत्कीना यानी अहली बेत लरगायत को अहली बेत ने दसे महब्बत मवद्दत खुरबत तो वाजिब इन जरे खुदा से जाई मस्जिदों साफ कसल जुमसत दोनों चुप आये इताअतिन अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम इताअत रसूल सा वाजिब इताअत उलिल अम्र की आई में मासूमिन इनी दो सा वाजिब दी बहस गुफ्तगो मामे दोन तरफ जिक्र गुआमत दोन शिदाना आये मुबाहला इन यौम नदउ कुल्लु उनासिन दी आये शरीफो कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतुल्लाह अलल काज़िबीन खुदा सी अमीरुल मुमिनीन नफ्स पैगंबर इन जरे द आये शरीफों कसल जुनसत अनफुसना व अनफुसकुम ऐसे ये नफ्स कुन तरंग खिदा खिते नफ्स कुन तरंग मैदान मुबाहिरिन पैगंबर नफ्स बजाइन अमीरुल मुमिनीन खिरशस अबना ए बदलिन हसनन निसा ए बदलिन दोबे मलसे का फातिमा अथर अलैहिमुस्सलाम तरशस वाना अली नफ्स पैगंबर इन बस दे हिसाब का अली ने पैगंबर के हिसाब को सोखियत के हिसाब को चिक इन दरबे को दियाए मस्जिदों कसल बियों अम्मा अहादीस हवाले का कसल बियों जो खल्को तैना दिलुक्सिनो अना व अली मिन नूरिन वाहिद मन अली नूर चिक शिदाने नूर चिक अना व अली मिन नूरिन वाहिद तमाम तफसीर किताब गामिनो कसल जुनसियत तमाम मुवर्रिख गामा से कसल जुनसियत शिया सुन्नी किताब गामिनो जिक्र सुन से मतलब चिकन अना व अली मिन नूरिन वाहिद
ngana ali nurchi shidan in di nurchi po petsum pet po Abdullah sulbin muntakil sum nubabbat shakir ka peygamber shakir ka nga peyda sum en nur pet po Abu Talib alayhi salam sulbinu muntakil sum imam shakir ka Ali peyda sum dona chi po ukhuwat wa qarabat kasal شو يا علي أنت أخي في الدنيا والآخرة يا علي غنيام دي يعني يا علي أنت أخي يعني علي يعني يبون إن دنيا قيامت مسكين پیغمبری کسل مبیوس ما باقی الصحابون لا يعني يبون إن دري أبو ذر كسل مبيوس يعني يبون إن دري مثلا سلمان لكسل مبيوس يعني يبون إن دري diyon sopa mabaqi sahabon la kasal biyon famat suci barino kasal biyon famat yani ponu inzare lekin Ali barino kasal biyon ya Ali anta akhi fi dunya wal akhirah ya Ali yani yirif yaponi ponun barader in hem dünyat ve hem ahiret dona çıkpa pedere ummet kuni ate ilmi lüksünü peygamberi kasal biyon ya Ali ana ve ente ababa hazihil ummah ya Ali ngani yani di ummet kuni ate in di ummet kuni babain padere ruhani in padere İslam in padere hidayet in gana di ate ilmi lüksünü niska beraber niska çok hankonsiyet dona çıkpa sabbo şetam Peygamber kasal biyon man sabba aliyan fakat sabbani suci Ali le sabdesna ngala sabdes fa in ve suci se Ali le boğazna ngala boğaz fa in dulu sunasan Ali le peygamber beraber mevlaiyet ve vilayet lüksünün iskat çok peygamber kasal biyon meydan gadilinu اکلاک 20,000 مجمع पे सामला दी मतलब को पैगंबर कसलबियुस من كنت مولا فهذا علي مولا اگر سوچی فرینگا مولا الناره دون فری علی سام مولا ان یقینا تمام گاما قبولیت پیغمبر انبیاء گامی مولا پو ان علی سام انبیاء گامی مولا چی به صورت پیغمبر انبیاء گامی مولا گوید لی پیغمبر کوری کسل مطابق علی میگوید پو پیغمبر صاف الفاظ کے کسل بیونس من كنت مولاه فهذا علي مولاه جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا تمام گامی فری پیغمبر مولا ان منصوبہ علی سم مولا ان دونوں چپو خدای سمزاد پوسی سلام قلبی لکسینون سلام علی الیاسین سلام علی آل یاسین الیاسین آل یاسین اس کا چکن آل یاسین چپو امیر المؤمنین مینا خدا سلام کرد پیغمبرنا آل یاسین مسکوی کار دونوں چپو مثلیت علی منی و انا من علی علی نیشدن ان ما علی شدن ان علی نیشدن ان ما علی شدن ان تمام علماء کرام دانشور حضرات مؤمنین صاحبان معرفت گمل مزید تمام تاریخ گامی اگر غور بسلطن نگار تو بی من پیغمبر سیان صحابه چی کسل بیون فکر مثلا سلمان میشدنین ما سلمان شدنین یا ابو ذر میشدنین ما ابو ذر شدنین یا مقداد میشدنین ما مقداد شدنین یا حذیفه یمانی یعنی اون زبا ما باقی صحابه کرام سچی بارین و کسل مبیون سوای امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیهم السلام بارین و کسل بیون علی مني وأنا من علي علي مشدان إن ما علي شدان إن بس آخر مؤمنين الكرام كن أقدم غور بس نرمزن وتشين دي صفات كامينو علي مثل پیغمبر اندر هم خدا سم كسل بينسيت هم پیغمبر سم كسل بينسيت وانا علينا پیغمبر نور واحد علي إمام أولين وآخرين إن وانا اليوم محبة كربيت بو مبادة كربيت بو أهل بيتنا لسه جدا ميقايت بو
अगर यानी ngala najat gosadnane ahli beyt ne yumbuduk petpum yani feri जिम्मेदारी शरई जिम्मेदारी उनशुदानी इन तू अपने एक जाम पे नाजा है साकिया तू अपने एक जाम पे नाजा है साकिया चौदंग पिलाने वाले हैं परवाह मुझको क्या बतलाए देता हूँ तुझे मीखानों का पता बतहा व काजिमेन खुरासान सामिरा खुर्शीद मुद्दआ मेरा बुर्जे शरफ में है एक करबला में एक मेरा साकी नजफ में है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।